अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तोहफ़ा या अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला फ़ातिमता व अबीहा व बअलिहा व बनीहा व सिर्रिल मुस्तौदअ फ़ीहा बिअदद मा अहात बिही इल्मुक व मा अहसाहु किताबुक। अल्लाहुम्मा अज्जिल वलियकल फ़रज। हमारे दिलों की धड़कनें, दिलों की कैफ़ियतें, दिलों की चाहतें, दिलों की मोहब्बतें वाबस्ता हैं अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के साथ। आइए इस वाबस्तगी का इजहार करने के लिए करबलाए मौला की तरफ रुख करके खड़े हो जाइए। सीने पे हाथ रख लीजिए। दिलों की धड़कनों को फ़िदाए तुराब इब्न अबू तुराब अलैहिस्सलाम करने की नीयत से आइए मौला की बारगाह में सलाम और अर्ज़ अक़ीदत अजर मवद्दत के तौर पर पेश करते हैं। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्ना रसूलिल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्ना अमीरिल मुअमिनीन व इब्ना सय्यिदिल वसीय्यीन अली इब्न अबी तालिब। अस्सलामु अलैका या इब्ना फ़ातिमत ज़हरा सय्यदत निसाइल आलमीन व अलल अरवाहिल्लती हल्लत बिफ़िनाइक अलैका मिन्नी सलामुल्लाह अबदम मा बक़ीतु व बक़ियल लैलु वन्नहार वला जअलहुल्लाहु आखिरल अहद मिन्नी लिज़ियारतिकुम। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्निल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। या लैतना कुन्ना मअकुम फनफूज़ा फ़ौज़न अज़ीमा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। अस्सलामु अलैका या मौला या अबल फ़ज़लिल अब्बास या इब्ना अमीरिल मुअमिनीन व इब्ना सय्यिदिल वसीय्यीन अल मुतीअ लिल्लाहि व लिरसूलिहि व लिअमीरिल मुअमिनीन वल हसन वल हुसैन। अस्सलामु अलैका या क़मरल अशीरा, अस्सलामु अलैका या बाबल हवाइज। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। करबलाए मौला की पाक धरती पर आप सब की खिदमत आलिया में खुशामदीद अर्ज़ करता हूँ। करबलाए मौला अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की हम पर एक बहुत बड़ी नेमत है, जिसके ज़रिए से हम अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के साथ एक ख़ास इर्तिबात पैदा करते हैं। आप जानते हैं कि आज का दिन 29
रबी उस्सानी का है और 15 दिसंबर है और मंगल का दिन है। और आज हम अपने प्रोग्राम की किस्त नंबर 416 बारगाह अक़दस से अहले बैत अलैहिमुस्सलाम में हदिया करने लगे हैं। और आप ये भी जानते हैं कि हम रोज़ाना ही शुक्र करते हैं, शुक्र जितना किया जाए कम है, कि अल्लाह ताला का बहुत बहुत शुक्र है कि उसने हमें, अल्लाह तबारक व तआला ने हमें अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का ज़िक्र करने के लिए एक और लम्हा, एक और घंटा, एक और साथ नसीब फरमाई। खुदावंद मुताला आप सब पर रहमतें बरकतें नाजिल फरमाए और ये रहमतें बरकतें अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का कुर्ब और तवस्सुल हासिल करने के लिए इस्तेमाल हों। और आप जानते हैं कि हमारी कैफियत तब्दील होती रहती हैं, हमारी अंदरूनी हालात और सोचों और फ़िक्र और तबीयतों के एतबार से हमारी ज़ाहिरी कैफियत तब्दील होती रहती हैं। और ये ज़ाहिरी कैफियत का ताल्लुक़ इंसान के वजूद के ज़ाहिर से है, हकीकत वजूद से नहीं है। इन चीज़ों का ताल्लुक़, इंसान के हकीकत वजूद का ताल्लुक़ उस चीज़ से है जिसके साथ उसका इर्तिबात है। उसका इर्तिबात अगर ईमान के साथ है तो ये ज़ाहिरी कैफियत उस पर असरअंदाज नहीं होती हैं। अगर उसका इर्तिबात हकीकत ईमान के साथ नहीं है तो उसका ज़ाहिरी अंदाज़, कैफियत हर वक्त तब्दील होती रहती है। लेकिन अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का करम है हम पर कि हमारे साथ अहले बैत अलैहिमुस्सलाम ने एक ख़ास मेहरबानी की है कि हमें अपने साथ मुर्तबित रखा है। इसीलिए हमारी ज़ाहिरी कैफियतें भी अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की खुशी के साथ खुश हो जाती हैं और ज़ाहिरी तौर पर भी हम जिस तरह बातनी तौर पर अहले बैत के गम में अफसरदा रहते हैं, ज़ाहिरी तौर पर भी गमज़दा हो जाते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं मनकबत खां सैयद अली नकी नकवी साहब लाहौर से। अस्सलामु अलैकुम। हमारे साथ मौजूद हैं मनकबत खां सैयद अली नकी नकवी साहब लाहौर से। अस्सलामु अलैकुम। जिस तरीके से एक दुनियावी वसीलों का हाल है वैसा ही है कि नेट शायद वीक था या क्या था, कॉल कट गई है। बहरहाल हम बात कर रहे थे ज़ाहिरी कैफियत और बातनी कैफियत। ज़ाहिरी कैफियत और बातनी कैफियत अंदर जी दोबारा हमारे साथ लौट आए हैं मनकबत खां सैयद अली नकी नकवी साहब लाहौर से। अस्सलामु अलैकुम जनाब। वालेकुम सलाम। मदद मौला अली अलैहिस्सलाम मदद सदाबाद रहें। करबला मौला की पाक धरती पर आपकी आवाज़ गूंज रही है। चाहूँगा ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से हमारी महफिल को मुनव्वर तर फरमाइए। बिस्मिल्लाह कीजिएगा। दुरूद पर मोहम्मद वाले मोहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद वअज्जिल फरजहु। मौला हुसैन की शान में मनकबत आपकी समातों की नजर। बिस्मिल्लाह। पूछता क्या है, क्या हुसैन का है, पूछता क्या है, क्या हुसैन का है। सब खुदा का खुदा हुसैन का है, पूछता क्या है, क्या हुसैन का है। माशाअल्लाह। दो ही दर है जो बंद होते नहीं, दो ही दर है जो बंद होते नहीं, एक खुदा दूसरा हुसैन का है, पूछता क्या है, क्या हुसैन का है। शेर का आपने गौर। जिसको चाहेगा बख्श वाएगा, जिसको चाहेगा बख्श वाएगा, क्योंकि बख्शा हुआ हुसैन का है, पूछता क्या
ہے کیا حسین کا ہے. واہ آندھیاں سے ہو کھاتی ہے، ایسا روشن دیا حسین کا ہے. واہ واہ پوچھتا کیا ہے کیا حسین کا ہے. واہ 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 بچ کے بھاگے گا تو کہاں ہے واہ یزید، اب تجھے سامنا حسین کا ہے. واہ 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 پوچھتا کیا ہے کیا حسین کا ہے. واہ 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 خوف دوزخ نہ خواہش جنت، حشر میں آسرا حسین کا ہے. پوچھتا کیا ہے کیا حسین کا ہے. خود خدا بھی جو رد نہیں کرتا، وہ جو لکھا ہوا ہے. پوچھتا کیا ہے کیا حسین کا ہے. سب خدا کا خدا حسین واہ واہ کیا. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. محمد معجل فرجہ. ایک اور منقبت کے چند شاعری مولانا حسین بادشاہ کی شان باقی سماعتوں کی نظر. عنایت ہو. جہاں بھی صبح مسایا حسین ہوتا ہے. جہاں بھی صبح ہو مسایا حسین ہوتا ہے. خدا کی طرح ہر ایک جا حسین ہوتا ہے. جہاں میں صبح ہو مسایا حسین ہوتا ہے. میں ذوالجلال کا لیتا ہوں جس گھڑی بوسا، میں ذوالجلال کا لیتا ہوں جس گھڑی بوسا، میری نگاہ میں میرا حسین ہوتا ہے. جہاں بھی صبح مسایا حسین ہوتا ہے. اور ایک قابل غور سے بسم اللہ. جب نے کھل دے وری پر لکھا ہے یہ مصرع، جب نے کھل دے بری پر لکھا ہے یہ مصرع، کہ علی ہو باپ تو بیٹا حسین ہوتا ہے. جہاں میں صبح ہو مسایا
حسین ہوتا ہے خدا کی ہر ایک جا حسین ہوتا ہے ہزار سجدے کرے کوئی اپنی کوشش سے ہزار سجدے کرے کوئی اپنی کوشش سے حسین بن نہیں سکتا حسین ہوتا ہے جہاں میں صبح مسایا حسین ہوتا مولا آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائے جی لا سے بچے لا الہ الا اللہ میرے عقیدے میں ایسا حسین ہوتا ہے جہاں صبح اور بالکل آخری شعر منقبت کا آپ کی باتوں کی نظر سلامت رہیں اپنے پسینے میں ماتمی بولے نہ کہ اپنے پسینے میں ماتمی بولے سروں میں دھوپ بے سایہ حسین ہوتا ہے مولا آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائیں سدا آباد رہیں سدا شاد رہیں ماشاءاللہ بہت پیارا کلام بہت پیاری آواز میں پڑھا مولا آپ کی زبان میں مزید تاثیر عطا فرمائیں اس ذکر کا صدقہ جلد کربلا مولا آ کر بارگاہ اقدس امام حسین علیہ السلام میں نذران عقیدت ذکر پیش کرنے کا شرف حاصل ہو مولا آپ کی زبان میں تاثیر عطا فرمائیں سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام کرتے رہیں سدا آباد رہیں سدا شاد رہیں یہ تھے ہمارے ساتھ جناب منقبت خان سید علی نقوی صاحب لاہور سے خداوند متعالی آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائے سدا آباد رہیں سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام کرتے رہیں ہماری ظاہری باطنی کیفیات مختلف عوامل کے زیر تحت ہیں ہماری اندرونی جو کیفیات ہیں وہ اہل بیت علیہ السلام کی محبت کے تحت ہیں اور ظاہری کیفیات پر ہمارے لیے کبھی کبھار بیرونی اثرات بھی مرتب ہو جاتے ہیں لیکن ہمارا جو حقیقی سگنل اور حقیقی کیفیت کا اثر ہے وہ اہل بیت علیہ السلام سے وہ انشاءاللہ کبھی بھی ایمان کو زنگ آلود نہیں ہونے دیتا اور ہمارا ایمان اہل بیت علیہ السلام ہے یہی ہماری اندرونی کیفیت ہے یہ کبھی بھی تبدیل نہیں ہوتی جہاں پر بھی رہیں جس حال میں بھی رہیں اہل بیت علیہ السلام سے جو محبت ربط اور لگاؤ ہے ہمارا یہ ہماری درونی کیفیت ہے یہ کبھی آنکھوں سے پانی کی صورت میں چھلک پڑتی ہے کبھی نعرے کی صورت میں چھلک پڑتی ہے کبھی ذکر اہل بیت علیہ السلام میں خوش ہو کے چھلک پڑتی ہے کبھی اہل بیت علیہ السلام کی محبت میں گریہ و بکا کی صورت میں چھلک پڑتی ہے یہ محبت درونی کیفیت ہے اور درونی کیفیتوں کو جس طریقے سے آپ جانتے ہی ہیں کہ بدلا نہیں جا سکتا اس کے لیے ضروری ہے کہ انسان اپنی درونی کیفیت کو باقی رکھنے کے لیے کوشش کرے اس کے لیے ضروری ہوتی ہے کہ ضرورت ہے کہ انسان علم حاصل کرے اور عقل و شعور کے پیمانوں کو سمجھے کہ وہ ہیں کیا جو لوگ کہتے ہیں وہ عقل و شعور کے پیمانے ہیں یا وہ ہیں جسے اللہ اور اس کے رسول نے فرمایا کہ وہ عقل و شعور کے پیمانے ہیں ہمارے ہاں عقل و شعور کا حقیقی پیمانہ جو ہے وہ قرآن اور حدیث ہے اور اہل بیت علیہ السلام کا فرمان ہے اسی کے پیچھے چلتے ہوئے ہم صاحبان عقل و صاحبان شعور ہو جاتے ہیں جو شخص جتنا ان سے متمسک رہا وہی اتنا بڑا محترم مہربان قدردان ہو گیا اور جو جتنا ان سے دور ہوتا گیا وہ اتنا ہی بڑا مبغوض اور ملعون
اور شیطان ہوتا چلا جاتا ہے۔ لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے اٹھنے بیٹھنے کے اندر اہل بیت علیہ السلام سے متعلقہ حقائق کو رکھیں، اہل بیت علیہ السلام سے متعلقہ فرامین کو رکھیں، تاکہ ہم ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے ہی مربوط رہیں۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں نوحہ خان شان عباس زیدی صاحب جلالوی، علی گڑھ، یو پی، انڈیا سے۔ السلام علیکم جناب شان عباس زیدی جلالوی صاحب، السلام علیکم۔ علیکم السلام یا علی مدد۔ یا علی السلام مدد۔ کربلائے معلیٰ میں آپ کی آواز گونج رہی ہے، بغیر آپ کا وقت لیے چاہوں گا ذکر اہل بیت علیہ السلام سے ہماری محفل کو منور کیجیے، بسم اللہ کیجیے گا۔ سب سے پہلے تو میں سلام عرض کرتا ہوں باب الحوائج کی درگاہ میں، اور مولا حسین کی درگاہ میں میرا سلام قبول کریں مولا، السلام علیکم۔ اور اس کے بعد میں نوحہ خان شان عباس زیدی جلالوی انڈیا سے میں شکر گزار ہوں، بہت شکر گزار ہوں۔ سب سے پہلے تو میں مولانا سید جاوید حسن رضوی کربلائی صاحب کا، جنہوں نے کہ مجھے اہل بیت علیہ السلام کا ذکر کرنے کا موقع فراہم کیا، سلامت رہے۔ اور اس کے بعد آل ٹیم جو بھی اس میں ممبران کام کر رہے ہیں، مولا ان کی ہر جائز تمنا اپنے بارگاہ میں قبول کریں، الہی آمین، آپ بھی الہی سلامت آمین یا رب العالمین۔ اب میں اپنے ذکر کا آغاز کرنے جا رہا ہوں۔ یہ مولا حسین کی ایک منقبت ہے، سماعت کیجیے گا، جو کہ ہمارے شاعر اہل بیت شارف چولسی صاحب نے بخوبی لکھی ہے۔ بسم اللہ، تو سماعت کیجیے گا مولانا صاحب، آپ کی بہترین سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں۔ عنایت۔ دنیا کے لبوں پر یہ صدا سب سے الگ ہے، واہ، دنیا کے لبوں پر یہ صدا سب سے الگ ہے، واہ، دنیا کے لبوں پر یہ صدا سب سے الگ ہے، صدا سب سے الگ ہے، صدا سب سے الگ ہے، شبیر کے روزے کی ضیا سب سے الگ ہے، واہ، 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 شبیر کے روزے کی ضیا سب سے الگ ہے۔ واہ، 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 اور یہ مصرع بطور خاص سماعت کیجیے گا عنایت ہو۔ کہ ہے اپنی جگہ خانہ کعبے کا بھی رتبہ، واہ، کہ ہے اپنی جگہ خانہ کعبے کا بھی رتبہ، کعبے کا بھی رتبہ، کعبے کا بھی رتبہ، سچ ہے یہ مگر کرب و بلا سب سے الگ ہے، واہ، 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 سچ ہے یہ مگر کرب و بلا سب سے الگ ہے، اور ہر دشمن حیدر کے لیے روزہ محشر، واہ، کہ ہر دشمن حیدر کے لیے روزہ محشر، روزہ محشر، روزہ محشر، خالق نے سنائی جو سزا سب سے الگ ہے، واہ، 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 خالق نے سنائی جو سزا سب سے الگ ہے۔ اور یہ بھی بطور خاص سماعت کیجیے گا بسم اللہ۔ کہ آنسو تو بہت بہتے ہیں ہر آنکھ سے، لیکن واہ، کہ آنسو تو بہت بہتے ہیں ہر آنکھ سے، لیکن ہر آنکھ سے، لیکن ہر آنکھ سے، لیکن پر آنسوؤں میں اشک عزا سب سے الگ ہے، واہ، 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 پر آنسوؤں میں اشک عزا واہ، واہ، سب سے الگ ہے۔ اور یہ فرش عزا کا ایک مصرع ہے، مولانا صاحب سماعت کیجیے گا بسم اللہ۔ کہ بچتا ہے تو جنت سے چلی آتی ہے زہرا، واہ، کہ بچتا ہے تو جنت سے چلی آتی ہے زہرا،
چلی آتی ہے زہرا، چلی آتی ہے زہرا، اس واسطے یہ فرش عزا سب سے الگ ہے، اس واسطے یہ فرش عزا سب سے الگ ہے۔ اور یہ بھی مصرع دیکھیے، بسم اللہ۔ کہ کہتا ہے جسے چادر تطہیر زمانہ، کہ کہتا ہے جسے چادر تطہیر زمانہ، تطہیر زمانہ، تطہیر زمانہ، وہ فاطمہ زہرا کی رضا سب سے الگ ہے، وہ فاطمہ زہرا کی رضا سب سے الگ ہے۔ اور یہ مولا عباس کا ایک بندہ رہا ہے، سماعت کیجیے گا، باب الحوائج ضرور سن رہے ہیں اور قبول کریں ہماری اس نوکری کو۔ ہے یوں تو وفادار زمانے میں ہزاروں، ہے یوں تو وفادار زمانے میں ہزاروں، زمانے میں ہزاروں، زمانے میں ہزاروں، عباس کی دنیا میں وفا سب سے الگ ہے، عباس کی دنیا میں وفا سب سے الگ ہے۔ اور یہ کربلا میں جناب قاسم سے مولا حسین نے پوچھا تھا کہ اے قاسم تمہارے موت نزدیک تمہارے موت کیسی ہے؟ تو جناب قاسم نے فرمایا کہ چچا جان میرے نزدیک موت شہد سے زیادہ شیریں ہے۔ تو سماعت کیجیے گا، اس وقت کا یہ بند ہے۔ قاسم نے کہا ذائقہ موت بتا کر، کہ قاسم نے کہا ذائقہ موت بتا کر، موت بتا کر، موت بتا کر، دنیا میں شہادت کا مزہ سب سے الگ ہے، دنیا میں شہادت کا مزہ سب سے الگ ہے۔ اور سرور کے عزاداروں کو زہرا نے جو دی ہے، کہ سرور کے عزاداروں کو زہرا نے جو دی ہے، زہرا نے جو دی ہے، زہرا نے جو دی ہے، وہ ساری دعاؤں میں دعا سب سے الگ ہے، وہ ساری دعاؤں میں دعا سب سے الگ ہے۔ اور یہ مقطع بطور خاص سماعت کیجیے گا، عنایت ہو۔ کہ ملتی ہے تبرک کی جو صورت میں اے شارب، کہ ملتی ہے تبرک کی جو صورت میں اے شارب، صورت میں شارب، صورت میں اے شارب، دنیا میں ہماری وہ غذا سب سے الگ ہے، دنیا میں ہماری وہ غذا سب سے الگ ہے، دنیا کے لبوں پر یہ صدا سب سے الگ ہے، شبیر کے روزے کی ضیا سب سے الگ ہے۔ ماشاءاللہ، مولا آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائیں، سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام کرتے رہیں اور سدا اسی طریقے سے ذکر اہل بیت علیہ السلام کا پرچار کرتے رہیں، مولا آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائیں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم بھی آپ کے ساتھ ہیں، جب موقع ملا آپ کے لیے ہم موقع فراہم کریں گے اور امید کریں گے آپ بھی ہم نوائی فرمائیں گے۔ مولا آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائیں، سدا آباد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام کرتے رہیں۔ اگر کوئی دعا ہو تو آپ اپنے لیے کر سکتے ہیں۔ مولا آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائیں، سدا آباد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام کرتے رہیں۔ یہ تھے ہمارے ساتھ نوحہ خان
शान अब्बास ज़ैदी जलालवी अलीगढ़ यूपी इंडिया से खुदावंद मुताला आपकी तौफीकात में इजाफ़ा फ़रमाए, सदा आबाद रहें, सदा ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम करते रहें। ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम यकीनन हम सबको भाता है और भाना भी चाहिए, क्योंकि जिसका इंसान खाता है उसी के गुण गाता है। हम तो अहले बैत अलैहिस्सलाम का खाते हैं, अहले बैत अलैहिस्सलाम का ही गुण गाएंगे, और अहले बैत अलैहिस्सलाम के गुण गाने के लिए दिन और रात हमारे लिए कम पड़ गए हैं। हम तो सदियाँ हो गई कि यही गुण गा रहे हैं कि अहले बैत अलैहिस्सलाम का ज़िक्र इबादत है। इस इबादत के ज़रिए से अल्लाह ताला तक पहुँचने की कोशिश कीजिए, डायरेक्ट अल्लाह ताला तक पहुँचने की ट्राई ना किया कीजिए। जब अल्लाह कहता है मुझ तक पहुँचने के लिए वसीले की ज़रूरत है, तो बेदूने वसीला जो भी कोशिश करता है अपने आप को ही खजल करता है, लिहाजा वसीले के बग़ैर कोई भी नहीं पहुँच सकता। कोशिश कीजिए, वसीले का दामन थामे रखिए। इसलिए हम हर रोज़ करबलाए मौला से आपसे मुखातिब होते हैं और अर्ज़ करते हैं कि करबलाए मौला बेहतरीन वसीला है, अहले बैत अलैहिस्सलाम का बेहतरीन मरकज़ है करबलाए मौला। और जब हुज्जत खुदा ज़हूर फरमाएंगे तो वो भी करबलाए मौला के करीब ही अपना मस्कन करार देंगे, और वो होगा कूफ़ा के अंदर मौला रहेंगे। और करबलाए मौला के बारे में जितनी फ़जीलतें आप तक पहुँची हैं, शायद उससे बढ़कर हुज्जत खुदा हमारे तक आकर ये फ़जीलतें पहुँचाएंगे। ये हमारे दोस्तान जो हमारे साथ रहते हैं और हमारे लिए हमसे दुआओं के लिए कहते रहते हैं, उन सब के लिए हम दुआएं भी करते रहते हैं। और आप सब के लिए दुआएं हैं, जो नहीं लिख सकते उनके लिए भी, और जो लिख सकते हैं उनके लिए भी दुआएं हैं। काफ़ी सारे दोस्तान ने, सैयद वक़ार हैदर शाह साहब ने माशाअल्लाह लिखा, सलीमा काज़मी साहब ने लब्बैक या हुसैन अलैहिस्सलाम लिखा, मौला कबूल फरमाएँ। मेहंदीस बनफ्शे साहिबा ने इल्तमास दुआ लिखा, मौला आपकी दुआएं कबूल फरमाएँ। सैयद फैज़ान काज़मी साहब ने दुआ माई फैमिली, आपकी फैमिली के लिए दुआ के लिए कहा, मौला उन पर रहमतें बरकतें और सेहतें आफ़ियतें नाज़िल फरमाएँ आपकी फ़ैमिली पर, और सदा आबाद रहें। सकीना अली साहिबा ने इल्तमास दुआ के लिए कहा, और मौला आपकी दुआएं कबूल फरमाएँ, और मौला की बारगाह में सलाम भी लिखा है, मौला आप पर रहमतें बरकतें नाज़िल फरमाएँ, आपकी फ़ैमिली की परेशानियाँ दूर फरमाएँ। और सैयद वक़ार हैदर शाह साहब ने सलाम या अली अलैहिस्सलाम मदद लिखा, वालेकुम अस्सलाम मौला अली अलैहिस्सलाम मदद, मौला मेरा सलाम कबूल फरमा। मौला आपका सलाम यकीनन कबूल फरमाते हैं। दुआ है कि मौला आपको करीब आकर सलाम करने की सादत नसीब फरमाए। और निसार अली अबड़ू साहब ने माशाअल्लाह इल्तमास दुआ लिखा, मौला आपकी तौफीकात में इजाफ़ा फरमाए, सदा ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम पर खुश होते रहे, नस्ल अहले बैत आपकी नस्ल में ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम जारी और सारी रहे। वक़ार हैदर मक्सी साहब ने लब्बैक या मौला अलैहिस्सलाम लिखा, मौला आपकी पुकार को कबूल फरमाए। और अली अल करबलाई साहब ने शफ़क़ अली अलमदार अब्बास ओन शहरबानो लैला मीसा मुनज़्ज़ा नज़ीर एजाज़ अफ़ज़ाल माजिद फ़िरोज़ा ज़ीशान और फैमिली के लिए आगा शबीर हुसैन, सईदा आगा अली हसनैन, राफ़े कुलसूम, मुस्तफ़ा, मोहम्मद अली, निसार, तज़यीन, सलमा, मरियम, सुरैया, आबदा, ताहिरा, साजिदा, मासूमा, सायरा, हसन, सैयद अखलाक, समीना, समीमा, अहमद हसन, जैगम और फैमिली के लिए दुआ के लिए कहा, मौला आपकी दुआएं कबूल फरमाएँ और आपकी परेशानियाँ दूर फरमाएँ। आपने मौला की बारगाह में सलाम भी लिखे हैं। नादिया बतूल साहिबा ने इल्तमास दुआ के लिए कहा, मौला आपकी दुआएं कबूल फरमाएँ, सदा आबाद रहें, सदा शाद रहें। ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम हमारे लिए दिलों की धड़कनों से ज़्यादा मुहिम है। हमारे दिल की धड़कनें छिन भी जाएँ तो हम ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम से दूर नहीं हो सकते। हमारे साथ मौजूद है शायर अहले बैत अलैहिस्सलाम सैयद साकिब रज़ा जाफ़री साहब, जो मशहूर हैं शायरी की वजह से साकिब रज़ा साकिब साहब के नाम से, कराची पाकिस्तान से। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम या अली मदद। मौला अली अलैहिस्सलाम मदद। करबलाए मौला में आपकी आवाज़ गूंज रही है, चाहूँगा अपना वक्त आप ही इस्तेमाल कीजिए। बिस्मिल्लाह कीजिए, मवद्दत के फूल निछावर कीजिएगा, बिस्मिल्लाह कीजिएगा। हाँ, टेलीफ़ोन का यही है कि वसीला है एक। बहरहाल हम वसीलों के मुनकिर तो नहीं है, लेकिन वसीला वही पकड़ना चाहिए जिससे इर्तबात कभी कटने ना पाए। बहरहाल दुनिया है, दुनिया के अंदर दुनियावी वसीलों से भी इर्तबात रखना पड़ता है, लेकिन ज़ुहद ये है कि इंसान दुनियावी वसीलों को आखिरत के वसीलों पर फ़ौक़ियत ना देने लग जाए। हाँ, दुनियावी वसीलों को दुनिया की हद तक रखना चाहिए, क्योंकि दीन और दुनिया को साथ साथ चलाने की मासूमीन अलैहिमुस्सलाम ने ताकीद फरमाई है। जो दीन को दुनिया की खातिर
خاطر اور دنیا کو دین کی خاطر چھوڑ دیتا ہے، معصوم علیہ السلام فرماتے ہیں وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ لہذا دین کو اس حد تک نہیں کہ جتنا ہمارا دل چاہے، بلکہ جتنا ہمارے لیے واجب ہے اتنا ضرور استعمال کرنا چاہیے، اور اس کے بعد مستحبات و مکروہات کا بھی خیال رکھنا چاہیے۔ کربلا مولا میں بارش ہو رہی ہے، آواز بھی آ رہی ہے تھوڑی تھوڑی بارش کی، اور آپ لوگ بھی یقیناً سردیوں کا موسم بھی ہے۔ کربلا مولا کی بارش کی ایک اور فضیلت یہ بھی ہے کہ کربلا کی بارش جس کے اوپر پڑ جاتی ہے، ویسے تو معصوم علیہ السلام فرماتے ہیں ہمارے زیارتوں پہ جو شخص آتا ہے اس کے گناہ بخشے جاتے ہیں۔ کربلا کی بارش کی ایک فضیلت یہ بھی ہے، اس میں شفا ہے، خداوند متعال نے شفا رکھی ہے کربلا کی بارش کے اندر۔ لہذا خداوند متعال آپ سب کو بھی جلد کربلا مولا لے کر آئے اور یہاں کی بارش میں بھیگ کر محبت اہل بیت علیہ السلام کی ٹھنڈک کو اپنے دل کے اندر محسوس کریں، اور دیکھیں کہ ہمیں اہل بیت علیہ السلام کی محبت کہاں کہاں فائدہ دیتی ہے، دنیا میں بھی، آخرت میں بھی، ظاہر میں بھی، باطن میں بھی، محفل میں بھی، تنہائی میں بھی۔ محبت اہل بیت علیہ السلام ہمیشہ ہمیں اللہ سے لو لگانے کا صلہ دیتی ہے، ذریعہ بتاتی ہے، طریقہ بتاتی ہے۔ اہل بیت علیہ السلام حقیقت میں ہمارے لیے اللہ کی وہ بڑی نعمت ہے کہ جس طریقے سے مختلف زیارتوں میں بھی یہ جملہ آیا کہ اے اللہ تیرے تک پہنچنے کا کوئی اور ذریعہ ہوتا ان سے بڑا تو ہم اسے تلاش کرتے، ان کے علاوہ کوئی بھی نہیں ہے، کوئی بھی نہیں ہے جو اہل بیت علیہ السلام کے علاوہ کوئی مقام رکھتا ہو، رتبہ رکھتا ہو، درجہ رکھتا ہو۔ ان کا درجہ، مقام، رتبے یہ جتنے بھی ہیں الفاظ کے ذریعے سے ہم پہچانتے ہیں، یہ اس وقت بھی تھے جب الفاظ نہیں تھے۔ الفاظوں کو خلق کیا اہل بیت علیہ السلام نے، اللہ تبارک و تعالی نے جب بھی کلام کرنا چاہا کسی چیز کے ذریعے سے ہی کلام کیا ہے، تو اہل بیت علیہ السلام سے بڑھ کر میرے خیال سے کوئی وسیلہ اللہ تک پہنچنے کا نہیں ہو سکتا۔ یہ یقیناً آپ کو سکرین کے اوپر بھی بجلی کی چمک کی تھوڑی تھوڑی علامتیں نظر آ رہی ہوں گی، اور آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ یہ بجلی بھی اپنی کڑک کے اندر علی علی کرتی ہے۔ اور یہ احادیث سے ثابت ہے کہ دنیا کے اندر جو بھی آواز خلق ہوتی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے، وہ اپنی زبان کے اندر مولا علی علیہ السلام کا ذکر کرتی ہے۔ اور کربلا کے اندر گنبد امام حسین علیہ السلام پہ پڑھنے والی بارش، یقیناً اس وقت حکم بھی ہے کہ جب بھی بارش ہو، باران رحمت، اس وقت اپنی اپنی دعائیں کیا کیجئے۔ تو ہم اپنی دعاؤں کو اللہ تعالیٰ سے مانگتے ہیں۔ سب سے بڑی دعا تو ہماری یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اہل بیت علیہ السلام سے متوسل کر دے، اور اہل بیت علیہ السلام کا قرب نصیب فرما، اور ہم سب کے گھروں میں جو پریشانیاں ہیں دور فرما، اور ہمارے گھروں میں رحمتیں برکتیں نازل فرما، ہمارے گھروں میں جو تکالیف ہیں دور فرما، ہمارے بیماروں کو صحت عطا فرما، ہمارے مقروضوں کے قرض غیب سے ادا فرما دے۔ اور خداوند متعال ہم تجھ سے کیا کیا مانگیں، ہم مانگتے مانگتے تھک جائیں گے، لیکن تیری عطائیں ختم نہیں ہونے میں آئیں گی۔ اے اللہ ہم مانگیں گے اپنی اوقات کے مطابق مانگیں گے، تو اپنی جناب سے اپنے بزرگواری کے تحت ہمیں وہ عطا فرما جس کا ہمیں مانگنے کا ڈھنگ بھی نہیں آتا، نہ جانے کہاں پہ ہمیں کس چیز کی ضرورت ہے۔ اے اللہ ہمیں عنایت فرما دے، ہمیں ایمان کی ضرورت ہے، ہمیں اتقان کی ضرورت ہے، ہمیں اہل بیت علیہ السلام کی محبت کی ضرورت ہے، ہمیں حجت خدا کی ضرورت ہے، ہمیں معرفت اہل بیت علیہ السلام کی ضرورت ہے۔ اے اللہ ہمیں دنیا و آخرت میں ذلت و رسوائی سے بچا دیجیے۔ اے اللہ ہماری ذلت و رسوائی ہے ہی دوری اہل بیت علیہ السلام کے تحت، ہمیں اہل بیت علیہ السلام سے دور نہ ہونے دیجیے۔ اے اللہ ہمیں شیطان سے دوری عنایت فرما، شیطان سے دوری عنایت فرما، جس طریقے سے معصومین علیہ السلام کی احادیث کے اندر آیا کہ الشیطان و شیطانان، شیطان الانس و شیطان الجن و شیطان الانس، شیطان الجن یفر من لا حول ولا قوة الا باللہ، و شیطان الانس یفر من صلوات من اللہم صلی علی محمد و آل محمد، من صلوات علی محمد و آل محمد۔ اس طریقے کا جملہ کہا کہ شیطان دو قسم کے ہیں، شیطان ایک انسانوں میں سے ہے، ایک شیطان جنوں کے اندر سے ہے۔ شیطان جو جنوں میں سے ہے وہ لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم پڑھنے سے دفع ہو جاتا ہے، اور انسانوں میں جو شیطان ہوتا ہے اسے دفع کرنے کا طریقہ کار یہی ہوتا ہے، اس کے سامنے صلوات پڑھ دیا کیجئے۔ لہذا ذکر صلوات کا بہت زیادہ حکم ہوا ہے، ہمیں صلوات پڑھنی چاہیے، بارش کے وقت صلوات پڑھنی چاہیے، دعا اور کے آخر اور شروع میں صلوات پڑھنی چاہیے تاکہ ہماری دعا قبول ہو جائے۔ بارش کے وقت دعا کریں، اور سب سے بہترین دعا جو ہے وہ تو ہوتی ہی یہی ہے کہ حجت خدا کا ظہور عطا فرما۔ ان بارشوں کے برسنے کا سبب، ان بارشوں کے سبب سے لہلہاتی فصلیں اگنے کا سبب
सबब, हमारी ज़िंदगियों के अंदर रानाई का सबब, हमारी सेहतों का सबब, हमारी तंदुरुस्ती का सबब, हमारी इस दुनिया के अंदर परेशानियों से नजात का सबब हुज्जत खुदा है। ए अल्लाह अपनी हुज्जत को दिखा दे, अपनी हुज्जत से दूरी इनायत ना फरमा। रब्बे ला तकिलनी अला नफ्सी तरफत ऐनिन अबदा। ए अल्लाह हमें हमारे नफ्स के ऊपर कभी भी वागुजार ना कीजिए, कभी ऐसा ना छोड़ियो कि हम जो करें हम कहें हम हक ही कर रहे हैं। हमेशा हमारे लिए पैमाना हिदायत राह मुस्तकीम अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का हुक्म होना चाहिए, अमर होना चाहिए। ए अल्लाह हमारी तन्हाइयाँ पाक कर दे, तन्हाइयों में हुज्जत खुदा की याद को ताज़ा कर दे। हम भी असहाब काफ की तरह तन्हाइयों के अंदर हुज्जत खुदा को याद किया करें, और ये हुज्जत खुदा को याद करना हुज्जत खुदा की मोहब्बत में हो, हुज्जत खुदा की रहनुमाई हासिल करने के लिए हो, और हमारा इर्तबात अपने साथ भी बरगुजार कर दे और ये इर्तबात पैदा करे। अच्छा, दुआ के लिए बहुत ज़्यादा हुक्म हुआ है, बहुत ज़्यादा हुक्म हुआ है, बहुत ज़्यादा हुक्म हुआ है। मासूम अलैहिस्सलाम ने यह भी इरशाद फरमाया कि हर लोगों जिस तरह जंगजू की एक ढाल होती है ना, अब दुआ सिलाहुल अंबिया कहा गया, अंबिया का की जो ढाल है वो दुआ हुआ करती है। तो लिहाजा मासूमीन अलैहिमुस्सलाम ने फरमाया कि दुआ को बहुत ज़्यादा किया कीजिए, दुआएं बहुत मांगा कीजिए। मौला सज्जाद अलैहिस्सलाम का सहीफ़े सज्जादिया भी हमें दुआओं की तालीम करता है, और ये दुआओं की तालीमात अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से ही बेहतर है। जो वो फरमाते हैं वो हक़ होता है, और उनके ज़रिए से जो हो वही हक़ हुआ करता है। जो इनके मुकाबले में आ गया, जिसने जो इनसे आगे बढ़ गया, जो इनसे पीछे रह गया, या जिसने पीछे रहने से मुराद ये नहीं अदब में पीछे रह गया बल्कि इनकी बात मानने में पीछे रह गया, वो शख्स हमेशा गुमराह हो गया, वही मुकस्सिर हो गया, वही जलील हो गया। लिहाजा हमें अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के यानी शाना से मुराद मुकाबले में नहीं बल्कि उनके हुक्म के मुताबिक जो जो उन्होंने फरमाया उसे अमल करने के लिए आगे आगे बढ़ते रहना चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला हमारे हवास के ऊपर अपना तसल्लुत रख। ए अल्लाह हमारे अमल के ऊपर अपना तसल्लुत रख। ए अल्लाह हमारी फ़िक्र के ऊपर अपना तसल्लुत रख। ए अल्लाह हमें हर हाल के अंदर अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का कुर्ब नसीब फरमा, ये कुर्ब हमसे कभी भी दूर ना होने पाए। अहले इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का शहर है, और जिस तरीके से आप दूर बैठ के करबला आने के लिए तड़प रहे हैं, यकीनन यहाँ पे रहने वाले भी करबला के लिए उसी तरीके से तड़पते हैं, क्योंकि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का रब्त हर किसी से बराबर है कि बराबर इतना होगा कि जितना अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से लगाव पैदा किया जाएगा। एक लगाव वो है जो अहले बैत अलैहिमुस्सलाम ने आपके दिल में डाल दिया है, और एक लगाव वो है जिसे अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से पैदा करने के लिए हमें अपनी नस्लों तक पहुंचाने के लिए करना चाहिए। वो लगाव किस तरीके से है जिसको हम अपनी नस्लों तक पहुंचाने के लिए कर सकते हैं? वो लगाव ऐसे है कि हमें चाहिए कि हम मासूमीन अलैहिमुस्सलाम की खुशी और गमी के दिन अपने घरों में महफिल और मजालिस का इनेकाद करें। बच्चों को मासूमीन अलैहिमुस्सलाम की आमद के दिन जिस तरीके से अपने बच्चों की सालगिरह पे केक वगैरह का अहतमाम करते हैं, एक अच्छा खाना पका के बच्चों से कोई मासूम अलैहिस्सलाम का फरमान सुन के, हद अकल मासूम अलैहिस्सलाम की सीरत बच्चों से पूछ के कि ये हमारे कौन से इमाम हैं, कौन से मासूम हैं, ये कौन है, कम अज़ कम अकल्लन इतना पूछे जो कि बार बार पूछने से थोड़ा पेशरफ्त होगी। कभी उन्हें मासूम अलैहिस्सलाम की विलादत की तारीख़ याद हो जाएगी, कभी शहादत की तारीख़ याद हो जाएगी, कभी उनके मौजज़ात याद हो जाएंगे, कभी उनकी करामात याद हो जाएंगी, कभी उनकी अताएँ याद हो जाएंगी, आहिस्ता आहिस्ता उनकी विलायत की दलीलें भी याद हो जाएंगी। लिहाजा ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम को ज़्यादा करना चाहिए, इसे ज़्यादा करने की तरग़ीब देनी चाहिए। इसी मकसद की खातिर हमारा प्रोग्राम रोज़ाना आपकी खिदमतों में पेश होता है, और ये हमारा प्रोग्राम 4 मरतबा दिन के अंदर रीटेलीकास्ट भी होता है इसी चैनल के ऊपर। ये फेसबुक का प्रोग्राम नहीं है, फेसबुक पर इस प्रोग्राम के साथ साथ यानी जो टीवी का प्रोग्राम है फेसबुक पर उस वक्त दिखाया भी जा रहा होता है, और यूट्यूब पर 24 घंटे तक तकरीबन, कभी कभार जल्दी भी, वरना 24 घंटे तक इंशाअल्लाह अपलोड कर दी जाती है हमारी पोस्ट, ये जो प्रोग्राम होता है। लिहाजा आप शिरकत फरमाते हैं, ऐसी जगह रहा कीजिए जहाँ पे नेटवर्क अच्छी कैफियत में हो। मैं आपसे बार बार अर्ज़ करूँगा, नेटवर्क अच्छी कैफियत में। और अगर कभी आप समझते हैं कि आपको कोई प्रॉब्लम है, परेशानी है, नहीं आ सकते, मोबाइल टूट गया है या कोई ऐसा किस्सा हो गया है, तो आप हमें इन्फॉर्म ज़रूर कर दिया कीजिए ताकि हम रिप्लेसमेंट के तौर पर आपके ही दोस्तों को दावत दे सकें और वक्त खाली ना जाए। मौला आपको सलामत रखे। वक्त हमेशा ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के लिए है। आइए, वक्त इख्तिताम हुआ चाहता है। आहिस्ता आहिस्ता उस हुज्जत को जो कि हमारे लिए पर्दे गैब में बैठकर मग़फ़िरत की दुआएं करते हैं, हम पर रहमत की दुआएं करते हैं, हमारी बख्शिश के लिए दुआएं करते हैं, हमारे घरों पर रहमतों की दुआएं करते हैं, वो हुज्जत जो हमारे घरों में दिन में 3 मरतबा आते हैं, वो हुज्जत अल्लाह करे हम अपने दिलों में भी 3 मरतबा उनको देख सकें, अपनी आँखों से उन्हें दिन में चंद मरतबा देख सकें। हुज्जत खुदा का
ظہور ہونے والا ہو اور ہم بھی مولا کے ظہور کے لیے آمادہ ہو جائیں۔ بہرحال کذب الوقاتون، جو بھی وقت کو محدد کرتا ہے، محدود کرتا ہے، معین کرتا ہے، وہ جھوٹا ہے، اس کی بات پہ کبھی بھی یقین نہ کیجیے۔ ہاں اتنا یقین رکھیے کہ کبھی بھی ظہور ہو سکتا ہے۔ اللہم عجل ولیک الفرج۔